वुचमुत कि यह दफ्तर वाहिद मे बासन सह अख दफ्तर ये प्रेसिडेंट निश बिला झिझक कोई भी आम वर्कर आके बैठता है मेरे सामने, चाय का कॉफी पीता है, बाकी चीजें भी करता है। तो इसलिए हमारी पार्टी में वर्कर की बहुत इज्जत है, इसलिए इनका तहसीलदार वर्कर आए हिम्मत करो इंशाल्लाह कि मतलब वो इस बात इज्जत, खासकर लोग साहब बड़े शरीफ नफ्स इंसान है, तो बेहतर अगले इस्तेमाल करना विशुमानु ये वनकस हिस्ब मामूल पार्टी द्रामज बे लड़ने अच्छी सरकार बनाओ, वो कहते हैं हमने सरकार बनाई, और 47 से लेकर आज तक उन्होंने इलेक्शन जो लड़े हैं सिर्फ सरकार बनाने के लिए लड़े हैं, इसके अलावा कोई मकसद नहीं होता है, कोई मुद्दा नहीं होता है। अलायंस का वो भी इसीलिए होता है कि हम सरकार बनाएंगे, आप कितनी मिनिस्ट्रियां लोगे, हम कितनी आपकी सीटों पे कितने लड़ोगे। और मुझे ताज्जुब है, ये वो जमात है जिन्होंने 1947 से लेके 2002 तक 60-70-75 सीटें हासिल की हैं। और जब हम इनकी कारकर्दगी देखते हैं तो उसमें जो 16 सीटों पे पीडीपी ने सरकार बनाई और इनकी 60 सीटों की जो सरकार है, तो वहां मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब की कारकर्दगी इन पे बहुत भारी पड़ती है। और ये भी मुझे इसका भी एहसास है कि जब इनको लगता है कि इनकी सरकार नहीं बन सकती है और लोगों ने वोट भी दिए हैं, मुझे इसका भी, मैं इसको भी एग्री करती हूँ। 1947 से लेके इन्होंने 2002 तक तमाम इलेक्शन में इन्होंने सरकार बनाई। कैसे बनाई, क्या बनाई? एक इलेक्शन में इनको लगा कि लोग कहीं 87 में किसी और जमात को वोट ना देंगे, और आपने देखा क्या किया लोगों ने। दांधलियां ऐसी की कि आज तक जम्मू कश्मीर से बंदूक बाहर नहीं जा रही है। हमारे कब्रिस्तान, हमारे यतीम, हमारी बेवाएं, उनकी तादाद इतनी हो गई है कि गिनना मुश्किल हो गया। तो पीडीपी एक एजेंडे के लिए निकली है, एक एजेंडे के लिए इलेक्शन लड़ना चाहती है। सरकार तो हमने 16 पे बनाई और इंशाल्लाह इस वक्त भी जो सरकार बनेगी वो पीडीपी के बगैर नहीं बनेगी। मगर हम सरकार बनाने में कम और एजेंडे पे हमारा ज्यादा जोर रहता है। हमने कांग्रेस के साथ सरकार बनाई, हमारा एजेंडा था कोटा खत्म करना, टास्क फोर्स खत्म करना, मसले कश्मीर के हवाले से बातचीत करना। हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाई, सरकार के साथ हमारा उस वक्त एजेंडा था बाज़ाब्ता 370 नहीं छेड़ना, बातचीत करना। और मैं जानना चाहती हूँ, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस हमेशा इल्जाम लगाती है कि पीडीपी ने बीजेपी के साथ गए। मैं उमर साहब से पूछना चाहती हूँ, जब आप बीजेपी सरकार में वजीर बने, आपकी कारकर्दगी उन 5 सालों में क्या रही? आपने पोटा नहीं बना था तो आपने यहां उसको लागू कर दिया। शाहतूत जो हमारे गरीब, हमारी माएं, हमारी बहनें घरों में काटती थी, शाहतूत उस पर बैन लगाई जब आप कॉमर्स मिनिस्टर थे, जब आप फॉरेन अफेयर मिनिस्टर थे, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर थे, तो आप पूरी दुनिया में जाते थे, जम्मू कश्मीर का कोई मसला ही नहीं है। अगर आप दूसरे कश्मीर को बमबारी करोगे, पाकिस्तान को इसको बमबारी करोगे तो सारे मसले हल हो जाएंगे। ये उनकी उस वक्त बातचीत होती थी जब वो बीजेपी के साथ थे। जब हमने बीजेपी सरकार के साथ हाथ मिलाया तो 12,000 नौजवानों की एफआईआर मैंने वापस ली। आपने देखा होगा कि अगर आज किसी मुलाजिम के ऊपर इल्जाम लगता है, एफआईआर नहीं होती है, सिर्फ इल्जाम लगाया जाता है कि आप सिंपैथाइजर हो, आप हमदर्द हो मिलिटेंटों की, उसको नौकरी से निकाला जाता है। मैंने 12,000 नौजवानों के खिलाफ एफआईआर ली, जिनके खिलाफ ज्यादा से ज्यादा एफआईआर नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार में लगे थे। मैंने पूरे हिंदुस्तान से, पूरे मुल्क से डेलीगेशन लाया, मिनिस्टर्स का, मेंबर पार्लियामेंटेरियंस का, और बातचीत के लिए हुर्रियत के दरवाजे पे लाया। और ये काम मैंने किया बीजेपी के सरकार में होते हुए। मुझे बताइए उमर साहब, क्या आप ऐसा कर सकते थे? क्या आपने अपने टाइम में किया? आपकी भी तो कांग्रेस में दिल्ली में सरकार थी, आप उसका हिस्सा थे। हाँ, एक काम जरूर किया, एक कश्मीरी को फांसी लगाई। हाँ, मैंने 1 महीने का सीज फायर करवाया। क्या आपने करवाया? वाजपेयी जी ने फारूक साहब के टाइम में सीज फायर करवाया, जो 15 दिन के बाद फारूक अब्दुल्ला साहब ने मजबूर किया वाजपेयी जी को वापस लेने के लिए। बिकॉज आई स्टिल रिमेंबर फारूक साहब के वर्ड।
انہوں نے کہا میں نے ڈی جی پی اسد سوری صاحب تھے, میں نے اپنے ڈی جی سے کہا گو گیٹ دیم, میں نہیں مانتا ہوں. تو اس لیے یہ جو بات کرتے ہیں, بار بار بات کرتے ہیں, پی ڈی پی نے بی جے پی سرکار سے ہاتھ ملایا مگر ہم نے اپنے ایجنڈے کو قربان نہیں کیا. مگر جب عمر صاحب بی جے پی کا حصہ تھے تو انہوں نے بی جے پی کو ایجنڈا چلایا, نیشنل لیول پہ, انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کی بمباری کی بات کر کے, اسٹیٹ لیول پہ پورٹوں کو یہاں لاگو کر کے. اور یہاں آپ کو یاد ہوگا جب عمر صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو شپین میں ایک حادثہ ہو گیا, تو جنہوں نے شکایت کی انہیں کو جیل میں, وہ آج بھی جیل میں بند ہے. مگر میرے وقت میں جب اس قسم کا حادثہ ہوا تو میں نے بی جے پی کے منسٹرز کو ڈراپ کر دیا. تو یہ ہمارے ساتھ اگر یہ بحث کرنے پہ آئیں گے تو مجھے لگتا ہے ان کے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی, کیونکہ مفتی صاحب کی 3 سال کی کارکردگی, گیلانی صاحب کو جیل سے رہا کرنا ہے, کیا طاقت ہے. مجھے بتائیے, عمر صاحب تو کہہ رہے تھے کہ میں چپراسی کی ٹرانسفر نہیں کر سکتا ہوں. اگر یہ طاقت ہے حریت لیڈروں کو جیل سے رہا کرنا, بی جے پی کی بات چیت کروانا سیپریٹسٹ کے ساتھ ایل کے اڈوانی جیسے, تو وہ پی ڈی پی کروا سکتی ہے اور کوئی نہیں کروا سکتا ہے. یہ نیشنل کانفرنس صرف اپنے مفاد کے لیے سرکار بنانا چاہتی ہے. جب سرکار بنتی ہے کہتے ہیں ہندوستان زندہ باد, الیکشن حلال ہے. جب سرکار نہیں بنتی ہے تو کہتے ہیں الیکشن حرام ہے, جو انہوں نے 22 سال یہاں راج شماری چلائی. تو اس لیے پی ڈی پی کا ایک ایجنڈا ہے. مجھے خوشی ہے مشتاق صاحب جیسے لوگ اس ایجنڈے کے ساتھ جڑ رہے ہیں, کیونکہ ہمارا یہ ماننا ہے کہ جموں کشمیر کو اس خون خرابے سے, اس مصیبت سے باعزت طریقے سے باہر نکالنے کے لیے پی ڈی پی کا ایک اہم رول بنتا ہے. اور دوسرا میں یہاں کی ایڈمنسٹریشن سے کہنا چاہتی ہوں آپ کے ذریعے کہ پھر سے ہمارے جو پولیس ڈپارٹمنٹ کے کئی لوگ ایکٹیو ہو گئے ہیں, او جی ڈبلیو کے نام سے لوگوں کو ہراساں کرنا شروع کر دیا, ان کو اریسٹ کرنا شروع کر دیا. آپ کو یاد ہوگا پچھلے الیکشن میں بھی کئی لوگوں کو گرفتار کیا گیا الیکشن کے وقت, الیکشن سے 10 دن 15 دن پہلے. تو میری ایل جی صاحب سے گزارش ہے, آپ کہتے ہیں یہاں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے, تو اپنے جو آپ کے ایس پیز ہیں ان کے انڈر جو ایس ایچ اوز ہیں جنہوں نے لوگوں کو ہراساں کرنا شروع کر دیا ہے, تھانوں میں بلانا شروع کر دیا ہے, مہربانی کر کے ان کو بتائیے کہ یہ اس ایکٹیویٹی کو روک دے اور ہمارے اور عام لوگوں کو ہراساں کرنا بند کر دے. تو میری یہی بات آپ سے کہنے کی بہت بہت شکریہ. کل سے 2 ایشوز بڑے اجاگر ہو رہے ہیں, اس میں رام مات کو پھر سے پی ڈی پی کے ساتھ جوڑا جا رہا ہے. ساتھ میں یہی دیویندر سنگھ رانا کو کل انہوں نے اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ عمر صاحب نے 2014 میں بی جے پی کے ساتھ ہاتھ ملانے کے لیے کئی کوششیں کی ہے. دونوں کوشچنس کا آپ جواب. دیکھیے, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جب رام مادھو اور ہماری بات چیت چل رہی تھی مرکزی سرکار کے ساتھ, بی جے پی کے ساتھ نہیں, تو وہ سب جانتے تھے, کھل کے کیا ہم نے, اور ہم نے اپنا ایک ایجنڈا لایا اور اس ایجنڈے کو امپلیمنٹ کیا. تو ہم عمر صاحب کی طرح چپکے یہ تو دیویندر رینا جی تو آپ کہہ رہے ہیں, مگر آزاد صاحب نے تو کہا یہ رات کو جاتے مل کے آتے ہیں ان سے. ہم کوئی چیز چپکے نہیں کرتے ہیں. رام مادھو آئے ہوں گے, ہمارا ان کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نہیں ہے اور نہ شاید کانٹیکٹ ہوگا, کیونکہ ہم نے اس وقت مودی جی کے ساتھ یہ سوچ کے ہاتھ ملایا تھا کہ یہ ایک بڑی طاقت کے ساتھ آگے ہیں, یہ واجپئی جی کا ایجنڈا آگے چلائیں گے. اور یہی وجہ ہے کہ بحثیت وزیر اعلیٰ, پہلی وزیر اعلیٰ جموں کشمیر کی جنہوں نے سیپریٹسٹ کو خط لکھا کہ آپ بات چیت کی دعوت دی, میں نے ان کو, مجھے بتائیے کون وزیر اعلیٰ کر سکتا ہے. باقی دیویندر رینا ان کے دوست ہیں, واقف ہیں ان کے, جب وہ کہتے ہیں کہ 2014 میں خود عمر صاحب امت شاہ جی سے ملنے گئے کہ ہم بلا شرط و شروط آپ کے ساتھ سرکار بنانا چاہتے ہیں. ہم تو جو کام کرتے ہیں ڈنکے کی چوٹ پہ کرتے ہیں, دن دہاڑے کرتے ہیں اور بتا کے کرتے ہیں, ہم کوئی چھپ کے کوئی کام نہیں کرتے ہیں. بی جے پی کے ساتھ آپ کی پتہ ہی نہیں, میں نے کہا کہ ہم نے بی جے پی کے ساتھ جموں کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے ہاتھ ملایا تھا کہ اگر مفتی صاحب کو وزیر اعلیٰ بننا ہوتا تو وہ کانگریس کے ساتھ مل کے بھی بن سکتے تھے. تو ہمارا ایجنڈا تھا ریزولوشن, جس کے لیے آپ کو یاد ہوگا کہ اشوک جیٹلی بھی یہاں آئے بات چیت کے لیے, رام ولاس پاسوان آئے, ہوم منسٹر آیا, مگر حریت والوں نے دروازے نہیں کھولے, تو میں کیا کروں. تو آج تو کوئی گنجائش ہی نہیں لگ رہی ہے کہ خدا نہ خواستہ جو
जो हमें ये ख्याल था कि वाजपेयी जी की बात को आगे चलाएंगे, आज तो उन्हें सारा तितर कर दिया बीजेपी ने। अगर हम देखें लीडर पीस में आ रहे पीडीपी में अरे देखिए, ये तो मुझे नहीं मालूम कंपल्शन है ये क्या है, पर जहां जहां भी एनसी और कांग्रेस का अलायंस हुआ है वहां पर, खासकर जैसे आपको इधर लद्दाख में अलायंस हुआ था तो एनसी ने इंडिपेंडेंट कैंडिडेट खड़ा कर दिया, जो जीत के आ गया फिर वो एनसी में चला गया। तो हर जगह वही फ्रेंडली फाइट हो रहा है, तो अलायंस का तो मगर दूसरी बात, जहां तक साउथ कश्मीर का सवाल है, साउथ कश्मीर में स्कूल एडमिनिस्ट्रेशन से लेके, कॉलेज से लेके, यूनिवर्सिटी से लेके, एम्स से लेके, तहसीलों से लेके, डिस्ट्रिक्ट से लेके, अगर कुछ काम हुआ है वो मुफ्ती साहब के 3 सालों में हुआ है, नेशनल कॉन्फ्रेंस के 50 साल में नहीं हुआ है। सॉरी, इज मोस्ट वेलकम। राहुल गांधी कश्मीर आना चाहते हैं, अपनी पार्टी के लिए प्रचार करना चाहते हैं, उनको पूरा हक है, शुड डू दैट। मैडम, पीडीपी में हुर्रियत नेता आ रहे हैं, क्या हम माने पीडीपी की विचारधारा अब असरअंदाज हो रही है हुर्रियत वालों से? देखिए, पीडीपी की विचारधारा किसी से अंदाज नहीं। हमने जब बीजेपी के साथ ही हाथ मिलाया तो हमारा अपना एजेंडा चला है, नहीं तो मैं 12,000 नौजवानों की एफआईआर वापस नहीं ले सकती थी अगर मैंने बीजेपी का एजेंडा चलाया होता। मैं चिट्ठी नहीं लिखती हुर्रियत वालों को, इसलिए पीडीपी को अपने एजेंडे पे भरोसा है और वो प्रैक्टिकल है, वो रियलिस्टिक है। वो बात हो सकती है, हम कहते हैं रास्ते खोलो, बीजेपी कहती है हम उस कश्मीर को वापस लाएंगे, हम कहते हैं पहले उस कश्मीर और इस कश्मीर के रिप्रेजेंटेटिव्स को एक ज्वाइंट काउंसिल में तब्दील करो। तो हम तो एक रियलिस्टिक सोल्यूशन दे रहे हैं ना। हम कहते हैं जहां जहां सिचुएशन इंप्रूव हो गई है वहां फौज को निकाल के बैरक्स में वापस भेजो, जहां जहां मुफ्ती साहब ने निकाला था, अनंतनाग में कई जगह पे निकाला, जहां पर यूनिवर्सिटी बनी, कॉलेज बने। तो हमारा तो जो पीडीपी का जो सोल्यूशन है वो हमेशा रेलेवेंट रहेगा तब तक जब तक मसले कश्मीर हल नहीं होता। थैंक यू सो मच। थैंक यू।